बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूँ सैयद आसिम रज़ा। 13 जुलाई 1931 और यौम शोहदाए कश्मीर आज उसको मनाया जा रहा है। ये कहानी है 95 साल तकरीबन इसको हो गए। अगर हम बात करें कि ये 76 साल या 77 साल का किस्सा नहीं कि कश्मीरी अपनी आज़ादी की जद्दोजहद के लिए जानों का नजराना पेश करें। 1931 में डोगरा राज के ख़िलाफ़ जिस तरह 22 लोगों ने अज़ान मुकम्मल करते हुए अपनी जानों का नजराना पेश किया था और जिस तरह अपने हक़ के लिए आवाज़ बुलंद की थी, उसकी मिसाल आज तक जारी है। जो मकबूजा कश्मीर के अंदर भारतीय तसल्लुत और उसके मज़ालिम की इंतहा है। अगर हम देखें तो 5 अगस्त 2019 या उससे पहले जिस तरह कश्मीरियों को शहीद किया जा रहा है, उनसे उनकी शनाख्त छीनने की कोशिश की जा रही है। यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशंस के बावजूद वो काम किए जा रहे हैं भारत की जानिब से जो कि उनकी शनाख्त उनसे छीन रहे हैं। अगर हम बात करते हैं डेमोग्राफिक चेंज की, तो इस तरह के कवानीन पास किए जाते हैं कि जबरी तौर पर ना सिर्फ वहाँ से उनको बेदखल किया जा रहा है बल्कि गैर कश्मीरियों को आबाद करने की कोशिश की जा रही है। आज तक ये मज़ालिम उसी तरह जारी हैं। प्रोग्राम के इस हिस्से में गुफ्तगू करने के लिए हमने दावत दी है अब्दुल्ला गुल साहब को, जो कि जवानान पाकिस्तान के रहनुमा भी हैं। उनको खुशामदीद कहेंगे, तज्ज़ियाकार भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम आसिम भाई। मैंने इब्तदाइया में यौम शोहदाए कश्मीर की बात की, 1931 से लेकर 13 जुलाई 1931 की बात करते हैं और आज भी देखें तो कहानी वहीं पे खड़ी नज़र आती है। ना तो इनके खून से उस चिराग को वो गुल कर सका भारत जो कि आज़ादी के लिए रोशन किया गया। मकबूल भट्ट की बात की जाए, बुरहान वानी की बात की जाए, अफजल गुरु की बात की जाए, हर नई तहरीक, नया नौजवान एक जिसे कह सकते हैं तारीख़ रकम करता है और इस कार्रवाई में या इस तहरीक के अंदर अपनी नई जान डाल के जाता है। कैसे देखते हैं आप इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। आप तो इसके ऊपर मुतअद्दिद प्रोग्राम कर चुके हैं, बल्कि एक मेरे ख्याल में आपकी आधी ज़िंदगी तो इसी पे गुजर गई, मसला कश्मीर को उजागर करते करते। तो पहले तो आपको न्यूज़ वन को ट्रिब्यूट है। दूसरी जानिब जो है वो आप देखें कि जो 1931 में हुआ, 22 लोग किस चीज़ के लिए जो है उन्होंने जो है अपनी जान दी। एक ऐसी तवील जो आज़ान, जो तारीख़ के अंदर सबसे खूनी और सबसे तवील जो है वो दास्तान है, और आज़ान जो है वो उसका सिलसिला टूटते ना टूटता था। मसला यह है कि एक के बाद एक 22 लोग शहीद हो गए। किस मकसद के लिए? नज़रिया इस्लाम के लिए, नज़रिया पाकिस्तान के हवाले से, और एक आज़ाद ऐसी रियासत जिसके अंदर वो अपने दीन के अकायद को जो है वो प्रैक्टिस कर सकें। पाकिस्तान का हसूल हुआ। पाकिस्तान के हसूल के लिए उन्होंने पाकिस्तान का जो है वो साथ दिया और फिर एक तवील जद्दोजहद का आगाज़ होता है। पाकिस्तान के हवाले से 2 करारदादें जो है वो लेके नेहरू भागता है, और फिर जब उसको शिकस्त होने लगती है तो उसको नज़र आता है कि अब तो पश्तून जो लोग हैं, मासूद और वज़ीर, वो अब श्रीनगर एयरपोर्ट तक पहुंच चुके हैं। इसलिए अब जो है मामला यूनाइटेड नेशन के सहारा लिया जाए या उसकी आड़ ली जाए। नतीजा यही होता है कि आज भी हमें कभी जो है आर्टिकल 6 की बात बताते हैं, कभी कुछ बताते हैं। असल बात यह है कि ये 2 मुल्कों के माबैन मसला नहीं था। ये मसला जो था, ये असल में पूरी दुनिया ने इसके ऊपर मोहर सल्ब की थी, और उन्होंने ये कहा था कि ये अक़वाम आलम का मसला है, लेकिन इसको बड़ी चालाकी से अनफिनिश्ड बिजनेस कहा गया इसको। जी, अब इसको बायलैटरल इशू की तरफ ले आए हैं। हालांकि ये अब बायलैटरल भी नहीं रहा। अभी ये जो है ट्राइलैटरल तो कम से कम हो गया, क्योंकि इसमें चीन एक बहुत बड़ा स्टेक होल्डर के तौर पर उभर के सामने आया है। इसलिए मेरे ख्याल में ये बात तो पहले तय करनी चाहिए। दूसरी बात ये है कि ये जो डोनाल्ड ट्रंप साहब फार्मूला दे रहे हैं, ये फार्मूला क्या है, इसको समझने की ज़रूरत है कि 2019 में जो उनका एक फार्मूला था, वो यही था कि तुम्हारा कश्मीर रख लो और भारत जो है वो मकबूजा कश्मीर रख ले, या फिर इसको एक ऐसा न्यूट्रल जोन करार दे दिया जाए जहां यूनाइटेड नेशन के गार्ब के अंदर जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका अपनी फोर्सेस को उतार दे, ताकि एक न्यूट्रल जोन डिक्लेयर हो जाए और दुनिया की 4 न्यूक्लियर पावर्स को जो है वो मॉनिटर किया जा सके। यानी कि पाकिस्तान, भारत, चीन जो कि उभरता हुआ और खतरा रूस है, और रूस जो है जी, तो वो वाखान कॉरिडोर, आप तो इसको ज्यादा अच्छा जानते हैं। अब मसला यहाँ ये सारा कुछ होने के बावजूद क्या कश्मीरियों की स्ट्रगल रुक गई?
क्या वो 22 लोगों की जानें जो थीं वो रायगा चली गई? नहीं आसिम भाई, ऐसा नहीं हुआ करता। ये दुनिया की सबसे बड़ी जेल मुंतकिल कर दिया उन्होंने, सबसे बड़ा जेल बना दिया। हर 7 कश्मीरियों पे एक फौजी खड़ा कर दिया। 14 ऐसे काले कवानीन लगा दिए जिनको स्पेशल पावर एक्ट, टाडा, पोटा और दीगर जो कवानीन हैं, जो कि इंतहाई गैर इंसानी, गैर फितरी हैं, लेकिन फिर भी कश्मीरी खड़े हैं। लेकिन इस सब के बावजूद क्या कश्मीर की जो डिटर्मिनेशन थी, जो उस मुजाहिद की डिटर्मिनेशन थी, क्या उसको वो तोड़ सके? क्या बुरहान वानी की जो एक स्ट्रगल है उसको रोक सके? अगर तारीख जिस दिन अब्दुल्ला लिखी साहब, ये जाएगी, यकीन मानिए। अब्दुल कादिर खान गाजी का मुकदमे की पैरवी के खिलाफ एहतजाज करते हुए ये लोग गए और उन्होंने अजान दी और 22 लोगों ने शहादतें इख्तियार की। ये इनके खून में शामिल है। 95-96 साल पुराना ये किस्सा है, लेकिन तहरीक और आज़ादी का जज्बा उनके खून के अंदर शामिल है। जी, देखिए ना, ये तकरीबन 100 साल होने को आए। अगर 100 साल में ये कौम नहीं मानी ना, तो ये याद रख ले, ये नविश्ता-ए दीवार है। ये भारत जो है इसको नहीं ले सकता। लेकिन अब मसला क्या है? मसला यहाँ ये है कि जिस दिन तारीख लिखी जाएगी, क्या वजह है कि कश्मीरी जो लोग हैं, उनकी तारीख नहीं बताई जाती। वो आसिया इंदराबी हों या फिर डॉक्टर फख्तू हों। अब डॉक्टर फख्तू जो हैं, उनकी जो असीरी है, वो तो नेल्सन मंडेला से ज़्यादा है। आपको तो इल्म होना चाहिए कि हमारी आवाम को, कि डॉक्टर फख्तू जो हैं, उनको कहीं अगर जिस दिन अवार्ड मिला तो मेरे ख्याल में वो नेल्सन मंडेला का नंबर काट जाएंगे। लेकिन इस सब के बावजूद क्या कश्मीरी के अंदर से, उसके खून में से जज्बा हुर्रियत और मोहब्बत पाकिस्तान निकाली जा सकी है? ये यहाँ ही बातें होती हैं। लेकिन मकबूजा कश्मीर में वो तो एक ही बात करते हैं, ये हम नारे लगाते हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। वो ऐसा कोई नारा नहीं लगाते। वो नारा लगाते हैं पाकिस्तान हमारा है, हम पाकिस्तानी पाकिस्तानी हैं। है, बिल्कुल ये ऐसा है। बात मैं नहीं कह रहा, ये उनके हर बच्चा, बुजुर्ग और ये सैयद अली गिलानी रहमतुल्लाह जो थे, वो ये बात किया करते थे। लेकिन देखें, जब तक मगरिब की राय आमा, मगरिब की जो अवाम है उसकी राय आमा जो है हमवार नहीं होती, मसला कश्मीर और फ़लस्तीन जो है वो इतनी आसानी से सॉल्व नहीं होगा। इसलिए ये तकरीर, तहरीर और तदबीर से बढ़कर ये मामला शमशीर पर चला गया हुआ है। और अभी बुनियानुम मरसूस के अंदर मेरा ये था कि हो सकता है कि 2-4 दिन अगर ये जंग तवील हो जाती तो यकीन माने कि ये दीवार ब्रह्मन, यानी कि जो बाढ़ लगाई उन्होंने परवेज मुशर्रफ के बाद, वो बाढ़ जो थी कम से कम उसको हमें खत्म कर देना चाहिए था। कई जगह से हमने उसको डैमेज भी किया, लेकिन 3-4 दिन और हो जाते ना, तो आज शायद आप और मैं श्रीनगर में बैठ के प्रोग्राम कर रहे होते। बहरहाल मेरा ख्याल है वो वक्त दूर नहीं है। और इंशाल्लाह। मैं समझता हूँ कि कश्मीरी कौम को मैं ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि जवानान पाकिस्तान और कश्मीर जो हैं, वो उनकी स्ट्रगल के अंदर पूरा मीडिया, सलाम है इस मीडिया के ऊपर जिसने कश्मीर के ऊपर जो अब्दुल्ला है साहब, आपने अपनी बनियानुल आवाज कभी मरसूस और जो है। 10 मई का जिक्र किया। अगर हम बात करें, आप जिस तरह कह रहे हैं 2 से 4 दिन अगर और रहते तो शायद ये एलओसी और ये बाढ़ और ये सारा ड्रामा जो है दीवार बरहमन ख़त्म हो जाती। आप समझते हैं कि अब भारत को इस चीज़ का अंदाज़ा बखूबी हो गया कि बज़ोर शमशीर वो कश्मीर का जो वो पीओके और आईओके की बात हो रही होती है, आईआईओके की, तो आपको लगता नहीं है कि पाकिस्तान ने एक दफ़ा इस तमाम चीज़ नैरेटिव को बदल के दिखा दिया पूरी दुनिया के सामने और कश्मीर का इशू दोबारा से इस वक्त जो है वो सामने आ गया है? जी देखिए, कश्मीर का इशू बज़ोर शमशीर ही आया है ना सामने, वरना तो ये वही दुनिया थी जो उसके लॉकडाउन के ऊपर हंसती थी और फिर दुनिया पे जो है कोविड की शक्ल में लॉकडाउन आ गया। जो मैं गुजारिश कर रहा हूँ उसके अंदर फिर आपका मसला जो सियाचिन का था वो भी हल हो जाता है। एनजे नॉर्थ ऑफ जम्मू 9842 जो लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड्स का होता है, उसके हिसाब से आप जो है अपनी सरहद की रीलोकेशन कर सकते थे और आप ये इलाका जो था इसको फतह करके आप जो है वो आगे बढ़ जाते अपनी लाइंस को और डिक्लेयर करवा लेते आज़ाद कश्मीर असेंबली से कि जनाब हमने ये इलाका लिबरेट करा लिया है, क्योंकि ये है लाइन ऑफ कंट्रोल, यानी कि whoever possesses the control becomes the, और यही सीज चीज फायर जो है लाइन है ना, आपको ये पता सीज है फायर लाइन है कि चाइना ने बेसिकली। भी तो यही किया ना। चाइना का भी तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल और लाइन ऑफ जो है फैक्चुअल कंट्रोल वो दोनों मुख्तलिफ हैं। इसलिए गुजारिश ये थी कि आप इसी तरह से जोजिला पास को हिट करते, जोजिला टनल जो है वो गिरा देते, तो उससे ही होता। आसिम भाई, आप तो इस चीज़ को बहुत अच्छा जानते हैं क्योंकि आपको काफ़ी, आप माशाल्लाह वेल रेड आदमी हैं, लेकिन
गुजारिश ये है कि ये वो टनल है जो याद होगा कारगिल जंग के अंदर जब इसके ज़रिए सामान रसद जो है भेजा जाता था सियाचिन के अंदर, और जब हम इसको वहाँ हिट करते थे सड़क को, तो 3000 ट्रक जो थे जो सामान के रसद के लेके चल रहे थे वो फंस जाते। अभी ये हमने बुनियादो महसूस किया, इसमें अगर हम उसको हिट करते तो वहाँ के जो फौजी थे उनको ये गर्मियों में डंपिंग होती है, सर्दियों में तो हो नहीं सकती। तो डंपिंग जो थी हम ये रुक जाती तो क्या होता कि वो वहां सरेंडर कर देते। बहरहाल ये तो एक तारीख का पस मंजरनामा है। मैं ये समझता हूँ कि 1999 में भी अब्दुल्ला साहब उन्होंने सरेंडर ही किया था। 35,000 फौज भारत की मफलूज हो गई थी, एयर सपोर्ट उनको हासिल नहीं थी, सामान रसद आपने जिस तरह कहा उन तक पहुंच नहीं रहा था, तो वो सरेंडर कर चुके थे। और वो भी एक पॉलिटिकल ब्लंडर अगर हम कहें तो बेहतर होगा कि जो कुछ हुआ। आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। वो एक पॉलिटिकल ब्लंडर था, और आपको याद है कि वहाँ अमेरिकन जो सेंटकॉम का कमांडर था, जनरल टॉमी फ्रैंक्स या क्या नाम था उसका, वो ये कहता था कि वी विल नॉट एक्सेप्ट दैट इंडिया शुड कट ए सॉरी फिगर इन फ्रंट ऑफ द वर्ल्ड बाय सरेंडरिंग अगेंस्ट पाकिस्तानी फोर्सेस। तो उनकी बिल्कुल 2 डिवीजन फौज थी, वो वहां फंसी हुई थी, और वो 3 दिन रह गए थे सरेंडर करने के लिए। लेकिन बस फिर वो जो कुछ हुआ वो एक बहुत अफसोसनाक है, लेकिन बहरहाल वो हो गया। अब हमें अपनी गलतियों से जो है वो उसका अजाला करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान एक मजबूत पेडेस्टल के ऊपर है। सियासी, सिफारती, इखलाकी, ये 3 घिसे पिटे जुमले जो हैं ये अब कामयाब नहीं है। इससे बढ़कर अब हमें अमलन कुछ किरदार अदा करना पड़ेगा, वरना पानी की जो जंग है ये मजीद बढ़ती जाएगी। और तीसरी आलमी जंग जो है वो वैसे भी प्रिडिक्शन यही कहती है कि वो पानी के ऊपर होगी। और हम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर बाकायदा ये ऐलान कर चुके हैं कि अगर हमारे साथ आबी जहरियत का मुजाहरा किया भारत ने, तो फिर ऐलान हम जो जंग है वो फिर ऐलान जंग तस्वर करेंगे। और साथ ही साथ आप देखें कि पानी तो उसने बंद कर दिया हुआ है। ऑपरेशन जो सिंदूर 1 था उसका खात्मा नहीं किया, और ऑपरेशन सिंदूर 2 जो है वो उसने जारी कर दिया है। तो ऑपरेशन सिंदूर 2 क्या है? बिफोर इससे कि वो बलूचिस्तान के अंदर और केपीके के अंदर जो भी जहरियत हम देख रहे हैं, जो भी दहशतगर्दी देख रहे हैं, वो ऑपरेशन सिंदूर 2 ही नजर आता है हमें। ये अजीत दोवाल डॉक्ट्राइन वाली बात है जिसको हम भूल नहीं सकते, जो उसके अल्फाज थे। जी, ये अजीत डेवल डॉक्ट्रिन है, और ये बिल्कुल उसने देखिए ना, उसने मकबूजा कश्मीर के साथ साथ आज़ाद कश्मीर का नक्शा जो है वो भी अपने अंदर जम कर लिया है। ये उनकी डेक्लेरेशन ऑफ इंटेंशन है, ये वो चाहते हैं करना, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उनकी हर ख्वाहिश जो है उसके ऊपर अमल हो। ख्वाहिश तो बहुत उनकी थी कि वो राफेल होते तो पता नहीं क्या हो जाता। कभी वो कहते थे कि हम चाय पीने आएंगे, ये अलग बात है कि वो चाय पिला के भेजे गए तो जहाज ही छोड़ गए। तो मकसद यहाँ वो चले, वो तो सारी बात अपने लाइटर नोट के ऊपर, लेकिन हकीकत ये है कि इस टाइम पे आपको भारत देख लें कि $82 बिलियन से $89 बिलियन उन्होंने अपना असला का जो है वो बजट कर दिया है, और वो इंटेंशन रखते हैं पाकिस्तान पर दोबारा हमला करने की। आप देख लें उनके मूड चेंज हो रहे हैं। अक्टूबर नवंबर में मुझे हालात जो है एक दफ़ा फिर सफबंदी की तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं। मुझे ये जंग बंदी जो है इसके अंदर बहुत लूप होल्स हैं। वो अफगानिस्तान के जरिए अभी उन्होंने हालिया जो एक नया, आपको मालूम ही है कि उन्होंने एक सेल कायम किया है जिसका नाम है डिस्ट्रॉय सी पैक, और डिस्ट्रॉय सी पैक जो है उसका बजट उन्होंने $1 बिलियन किया आपने है। कल वो बयानात भी सुने होंगे जिसमें अफगान तालिबान या अफगान लीडर्स की जानिब से ये बात की गई है कि जी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो मुजाहिदीन हैं, ख़ासतौर पर टीटीपी के हवाले से बात की जाती है, जो हम पहले मुजाहिदीन कहते थे आज दहशतगर्द हैं। डेफिनेटली उनके इंटेंशन जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ होंगे वो पाकिस्तान के मुखालिफ होंगे, उनको पैसे दिए जाते हैं। यही ईरान के अंदर एक नेटवर्क पूरा पकड़ा गया जो कि चाबहार नेटवर्क था, जिसने ना सिर्फ ईरान के जड़ें काटी बल्कि अब ईरान को भी एहसास हुआ है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो खड्डा खोदा गया था उसमें ईरान खुद गिरा। देखिए ना आसिम भाई, मसला यहाँ ये है कि ईरान के अंदर 128 लोग जो है उनका नेटवर्क पकड़ा गया, जिसने अंदर से जासूसी की, जिसमें से 78 लोग जो थे वो रॉ के थे, और वो रमजान नेटवर्क वगैरह यूएई से जो चल रहा था वो तो आपके इल्म में है। लेकिन इन सब के बावजूद देखें, असल बात यह है कि ईरान को तो समझ आ गई, और हमने अल्हम्दुलिल्लाह एक सक्सेस हासिल की है ईरान की हद तक, और ये मेरे ख्याल में इसके समरात मिलेंगे। लेकिन अफगानिस्तान की जानिब से हमें मेरे ख्याल में कंडीशनैलिटी के ऊपर उनको सर हार्ट परसूट हमारे पास एक राइट है, हमने पहले भी किया, उनके अंदर जो ट्रेनिंग कैंप्स थे उनको उड़ाया।
ہم ابھی بھی کر سکتے ہیں, ہمارے پاس اتنے وسائل بھی ہیں, ہمارے پاس اتنے ایکوپمنٹس بھی ہیں کہ ہم ان کے اندر گھس کے ان کو مار سکتے ہیں. جی انشاءاللہ تعالیٰ. اور ویسے بھی اب آپ کو علم ہے کہ ترکیہ کے ساتھ ہمارے آذربائیجان کے ڈرون اندر ٹیکنالوجی میں ہم بڑی ایڈوانسمنٹ میں جا رہے ہیں اور ایسے ڈرونز اپلائی کیے جائیں گے ایک ڈیفینیٹلی. بیس بنانے کی بات ہو رہی ہے جس کے اندر یہ تینوں ممالک کا, آذربائیجان, پاکستان اور ترکیہ کا جو ہے ایک ملٹری بیس جو ہے وہ وہاں بنایا جا رہا ہے. اس سے پاکستان کو ایک بہت اسٹریٹجک ڈیپتھ حاصل ہو سکتی ہے. لیکن اس سب کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت کا ایک مکمل علاج جو ہے نا وہ کرنا پڑے گا, کیونکہ اگر آپ نے ان کا علاج نہیں کیا اور آپ اپنی جو سرحدوں کو بند کر کے, یعنی کہ دوسرے لفظوں میں قلعہ بند ہو کے لڑے, تو پھر یہ جنگ آپ کی اسلام آباد تک پہنچے گی. لیکن اگر آپ نے یہی ان کے اوپر پلٹ دی, آج آزادی کی موومنٹس ان کی چل رہی ہیں, جب وہ کھلے عام جو کچھ کر سکتے ہیں, بی ایل اے وغیرہ کو سپورٹ کر سکتے ہیں, ان کو باقاعدہ جو ہے برہمداس بگٹی وغیرہ کو جو ہے وہ بلا کے گاندھی کی سمادھی کے اوپر لے جایا جا سکتا ہے, تو پاکستان بھی جو ہے ناگالینڈ کے اوپر, اسی طرح سے خالستان کے اوپر, میزورم, آسام, دیگر کے اوپر چھتیس گڑھ, ستیش گڑھ, جی بالکل تو رکھے نا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بہت شکریہ عبداللہ گل صاحب, تھینک یو ویری مچ. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دی, اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیا. ناظرین, ہم نے یہاں پہ لینا وقفہ, اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں. پروگرام کے حصے میں ہمارے ساتھ جو گیسٹ موجود ہیں, میجر ریٹائرڈ خرم حمید روکھڑی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر سیاستدان ہیں. خوش آمدید کہتے ہیں خرم صاحب آپ کو. خرم صاحب, پاکستان کی سیاست میں ایک دفعہ پھر تلاطم اور ایک بھوچان پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی ایک تحریک کا معاملہ شروع ہوا ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ ان کے صاحبزادے پانی کے دو وہ بھی شریک ہوں گے. آپ کو کیا لگتا ہے, جس طرح آج عظمیٰ بخاری صاحبہ نے بھی کہا کہ اگر پرامن احتجاج ہوگا, فیصل کریم کنڈی صاحب نے بھی کہا تو اس کی اجازت موجود ہے, لیکن اگر وہ بزور شمشیر یا اسلحے کی نوک پر آنے کی کوشش کریں گے تو ان کو روکا جائے گا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ 5 اگست تک کیا ایسا کچھ وہ پالیں گے اور کیا وہ اچیومنٹ حاصل کریں گے؟ پرامن کا لفظ تو کاٹ دینا. اچھا, پرامن یعنی کون پرامن؟ تاریخ بتاتی ہے. پرامن دیکھیں, ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد کی پوری موومنٹ آپ اٹھا لیں, اس پوری موومنٹ کو آپ سٹیپ بائی سٹیپ ذرا اسٹڈی کریں تو آپ کو وہاں پر کہیں پر امن, کہیں پر دلیل, کہیں پر کوئی بہتری نظر آتی ہے, کوئی چیز نظر آتی ہے. ابھی لشکر کشی جو اسلام آباد پہ ہوئی تھی, وہ جو خاتون آئی تھیں ان کی اہلیہ صاحبہ, تو اس کو بھی یہ پرامن کہتے ہیں, جس میں لوگوں کو چھوڑ کے بھاگ گئے تھے. وہ تو ایک علیحدہ ایپیسوڈ ہے نا, وہ تو ایک علیحدہ, لیکن ان لوگوں کو جس مقصد کے لیے استعمال کرنے کے لیے لائے تھے اس میں ناکامی کے بعد چھوڑ کے بھاگ گئے. مقصد تو یہ تھا کہ آگ لگا دو, مقصد تو یہ تھا کہ قتل و غارت کر دو, مقصد تو یہ تھا کہ لاشیں گریں. تو پرامن والی تو کوئی چیز ہے نہیں کہ یہ پرامن کی طرف جائیں گے. اب کیا یہ باز آ جائیں گے؟ بالکل باز نہیں آئیں گے. یہ کچھ نہ کچھ ایسی ایکٹیویٹی, نہیں, ان کا جو دعویٰ ہے کہ ہم رہا کرانے جا رہے ہیں خان صاحب, نہیں, وہ تو پہلے دن سے یہ دعویٰ ہے, لیکن ان کو سوٹ یہ کرتا ہے کہ وہ جیل میں رہے, کیونکہ جب تک وہ جیل میں ہے تو کے پی کی حکومت اور ان کی گورنمنٹ چلتی رہے گی. جب وہ باہر آیا تو پھر یہ بہت سارے جو کھانے, یا وہ جتنے سیاسی اداکار ہیں ان کی سیاست چمک رہی ہے. 100% یہ جو وہاں پہ کھانے کھا رہے ہیں اور موجیں جو لگی ہوئی ہیں, یقین کریں ان تمام کو پتہ ہے کہ اس کا اندر رہنا ان کی بقا ہے. باقی ڈرامے ہیں. خرم صاحب, انہوں نے آڑے ہاتھوں لیا مولانا فضل الرحمان کو بھی, ان کا حلقہ سیم ہے ڈیفینیٹلی. انہوں نے حلقے کی سیاست پہ بات کی, انہوں نے کا فارم 47 کی پیداوار رہی ہے, اور مولانا صاحب کے اوپر بھی انہوں نے کافی زیادہ تیز نشتر جو زبان کے تھے ان کو استعمال کیا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک طرف مولانا صاحب کہتے ہیں کہ جی کے پی کی حکومت کے اندر کوئی سیاسی کشمکش کی گئی تو یہ موضوع نہیں ہوگا, اور وہ کہتے ہیں کہ جی ود ان دا پارٹی کوئی چینج آ جائے؟ دیکھیں, مولانا کے ساتھ انہوں نے ہمیشہ یہی کرنا ہے. میں تو پہلے بھی یہ کہتا رہا ہوں, مولانا نے یہ سوچنا تھا کہ ان کا یہ نرم رویہ ان کو کیا دے گا. یو مسٹ بی تھنکنگ سم تھنگ کہ شاید کل ان کے اس پازیٹیو جمہوری رویے سے کچھ ان کو فائدہ ہوگا. میرا نہیں خیال, ان کو اس چیز کا فائدہ نہیں ہوگا کبھی بھی. دوسرا, ان کا جو رویہ ہے, علی امین کا جو رویہ ہے مولانا کے ساتھ, وہ اس نے یہی رکھنا ہے. کیونکہ علی امین, جیسے آپ نے کہا کہ حلقے کی, ہمارا المیہ کیا ہے کہ حلقے کی پالیٹکس کے پیچھے چاہے ملک کو آگ لگ جائے, حلقے کی پالیٹکس جاری رکھنی ہے. تو وہ تو یہ بیان دے گا. اب یہ مولانا کے لیے ہے کہ وہ کب تک, یہ الارمنگ ہے ان کے لیے. نہیں, پہلے دن سے ہونا چاہیے تھا. اب اگر مولانا کے لیے تو یہ پہلے دن سے الارمنگ ہے
کہ کب تک وہ ان کو اپنے اس رویے کے ساتھ وہ سمجھیں گے کہ ان کو کوئی فائدہ ہوگا. I don't think so. تو آپ کو کیا لگتا ہے پنجاب کو ٹارگٹ کر کے اس طرح کی تحریک، اس طرح کا جلسہ یا اس طرح کی موومنٹ کریں گے تو کیا پنجاب حکومت خوش رہے گی؟ کیا وہ اس پہ خاموش رہے گی؟ کیا وہ اس کے اوپر چپکی لے کے بالکل سائڈ پہ ہو جائے گی، ان کو کھلا میدان چھوڑ دیا جائے گا؟ دیکھیں تمام صوبوں میں اس وقت تک، اس پچھلے 3 سال میں، اگر کوئی صوبہ بہتر پرفارم کر رہا ہے تو پنجاب، تو وہ پنجاب ہے. اس میں کوئی شک والی بات تو ہے نہیں. چاہے لا اینڈ آرڈر ہے، چاہے مسائل ہوئے اور دیگر لیکن بہت ساری چیزوں میں، تمام میں وہ جو پرانا پنجاب بہتر پرفارم کر رہا ہے. تو ابھی ٹارگٹ بھی پنجاب ہے، جہاں بہتری آ رہی ہے وہ پرفارم کر رہا ہے. ادھر BLA ہے. نہیں، عظمیٰ نے کہا نا آج، عظمیٰ بخاری صاحبہ نے، کہ آپ کوئی تربیتی اس میں مرحلے پر آئیں تو ہم آپ کو سکھائیں کہ کس طرح اپنے گورننس کی جاتی ہے. جو اس کو سب سے بڑی توجہ کسی بھی وزیر اعلیٰ کو، 4 صوبے ہیں، گلگت ہے، GB ہے، کشمیر بہت بہتر جا رہا ہے، تو 4 صوبوں کے اندر کسی بھی وزیر اعلیٰ کو سب سے پہلے تو اس نے توجہ دینی ہے اپنے صوبہ کے اندر. لیکن ضرورت ہی کوئی نہیں ہے. جب ایک پارٹی یا ایک ووٹر کا ذہن ہی یہی بنا دو کہ اس انتشار میں ان تمام کو کنفیوز رکھنا ہے تو کام کی کیا ضرورت ہے؟ سوات واقعہ بھی ہمارے سامنے ہے. ایک نہیں ہے، ڈیلی کے واقعات ہیں. بیڈ گورننس ان KP سے بڑھ کر، اور کرپشن کے الگ مسائل ہیں، کرپشن الگ، ہر چیز. تو پنجاب کیونکہ اس وقت بہتر جا رہا ہے تو فساد وہ پنجاب کے اندر کرنے کی کوشش تو پوری کریں گے. نہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے 26 نومبر والے معاملے کے بعد جس طرح وہاں سے بھاگے، آج ہمارے ایک جو کلیگ ہیں بیورو چیف ہیں لاہور کے، انہوں نے سوال بھی کیا کہ آپ جس طرح کی تحریک چلا رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو پھر چھوڑ کے بھاگ جائیں گے؟ تو جس پہ وہ جسے کہتے ہیں برہم ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ مجھے پتا تم کس کے کہنے پہ سوال پوچھ رہے ہو. نہیں دیکھیں، انہوں نے، ہر بندہ، علی امین وٹی آدمی ہے، بہت تیز آدمی ہے، اس کو PTI کے مزاج کے ساتھ کھیلنا سب سے بہترین آتا ہے. تو وہ اس مزاج کے ساتھ ان کے ساتھ وہ کھیل رہا ہے. اچھا. اور he will keep playing. کیونکہ یہ کھیل کھیلنے PTI یا پٹھانوں کے مزاج سے؟ PTI. اچھا PTI. اور پٹھان تو ہمارا ضلع واحد پٹھانوں کا ضلع ہے جو KP میں ہے. پٹھان تو استعمال ہو گیا نا. پٹھان کی تو تمام وہ جو اس کی اعلیٰ روایتیں تھیں وہ تمام استعمال ہو گیا. پٹھان تو اس وقت اس ڈکلائن میں ہے کہ ہم اپنے بچوں کو دیکھ کے شرمندگی ہوتی ہے کہ کیا ہو کیا رہا ہے. اس کو وہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے. PTI کے مزاج کے ساتھ کھیلنا علی امین کے لیے سب سے زیادہ آسان ہے. ہی از دا بیسٹ ایکٹر ٹو پلے دیٹ. کیونکہ وہ سیکھا ہوا جس سے ہے وہ پورے ملک کے مزاج کے ساتھ کھیلتا رہا ہے. یعنی آپ دیکھیں نا، گیم تھی نا، کھیلنا ہے نا. اب 3.5 پونے 4 سال کی اس کی ایز اے پرائم منسٹر کی جو گورننس ہے اس کی بات ہی کوئی نہیں ہے. بزدار کی جو پالیسیز تھی اس کی بات ہی کوئی نہیں ہے. پنکی گوگی ٹیکے نیٹ ورک کی بات ہی کوئی نہیں ہے. یعنی کہ اس نے کیا کیا ملک کے ساتھ 3.25 سال، اس کی طرف دیکھ کوئی نہیں رہا. تو اب پھر سوچئے نا کہ قوم کہاں گئی ہے. تو ایک بہت بڑی خواہش ہے ان کی، اور وہ یہ فرماتے ہیں کہ جی ہمیں افغان حکومت کے ساتھ یا افغانوں کے ساتھ، انہوں نے افغان حکومت کا لفظ استعمال کیا. اب وضاحت کی، پہلے انہوں نے افغانوں کی بات کی تھی، آپ کو یاد ہوگا، جس میں طالبان ابھی کی کیا بات. کہا اس نے؟ ابھی وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں اگر آپ مذاکرات کرنے دیں، ہم ڈیلیگیشنز بھیج کے وہاں پہ معاملات کو KPK میں فتنۃ الخوارج کے حوالے سے بات کی جا سکتی ہے، یعنی کہ دہشت گردی کے روک تھام کے حوالے سے. نہیں تو لے کے کون آیا تھا ان کو؟ اب بات چیت آپ نے اب اگر کرنی ہے ان کے ساتھ تو آپ کو یہ بات چیت پہلے کرنی چاہیے تھی. کیونکہ عبوری سیٹ اپ افغانستان کے ساتھ بات چیت کیے بغیر یہ TTP کو لے کے آئے. جب بات کرنے کی ضرورت تھی اس وقت تم نے کی نہیں، اور ان کو ساروں کو لا کے یہاں پہ رکھ دیا، اور جس کے آج اب نتائج بھگت رہے ہیں. اب تم بات کرو گے تو یہ تو فیڈرل گورنمنٹ کا کام ہے، اور جتنی سنجیدگی سے معاملات کو حل کیے جائیں گے. لیکن ایک مسئلہ ہے، ایک تو وہاں پہ آپریشن کی بات ہے، دوسرا وہ جو آپ کا منرل مائنز والا ایشو ہے. ٹھیک ہے، ان دونوں کو ہمیں فوکس کرنا ہوگا، کیونکہ آپ کے پاس جو وہاں پہ حکومت ہے وہ جب تک موجود ہے آپ کو اس میں پرابلم فیس ہوگی. تو کوئی شک والی بات ہے. دیکھیں ہمارے پاکستان کا جو المیہ تو بہت ہے. ایک بڑا یہ ہے کہ یہاں پر اپنی ذات کے لیے کسی بھی مقام پر پہنچ کر جو مرضی کھیل جاؤ وہ چلتا ہے. IMF کو چاہے خط لکھنے ہو یا جو کچھ کرنا ہو. ٹھیک ہے. تو انفارچونیٹ ہے، بہت انفارچونیٹ ہے. پولیٹیکل پارٹیز، ریسٹ آف دا پولیٹیکل پارٹیز، ان کو بھی تو سوچنا ہے نا کہ KPK کے اندر کیا ہو رہا ہے فلانا. تو آئی ڈونٹ نو، لیکن بہت سینٹ الیکشن میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں ابھی جو
जो नशिस्तों की बांट हुई है, ख़ास तौर पे अगर हम बात करते हैं रिज़र्व सीट्स के हवाले से, उसके बाद जो पोजीशन बनेगी, क्या खेल खेला जाएगा? आपको लगता है कि ये तो सारे आज़ाद हो गए हैं, तो इनको तो अब जितना पैसा मिलेगा उसके बाद आपको गेम नज़र आएगी सबकी? नहीं, मेरा ख्याल है कि आप अब तो अगर मैं अपने लिहाज से कहूँ, आपके लिए अब मामलात को संजीदगी के साथ हल करना आसान है। आप बेहतरी की तरफ आप जा सकते हैं। अब मेरे पास रास्ता है ना कि मैं इस पानी को पी के अपनी प्यास बुझाऊं या मैं इस गिलास को मारूं और तोड़ के परे फेंक दूं। तो अगेन इन सीट्स के बाद पोजीशन असेंबली के अंदर बेहतर हो जाएगी और इन लोगों के साथ, इनमें से जो अच्छे लोग हैं पीटीआई के अंदर, सारे तो बुरे नहीं होते, पॉलिटिशियंस ग्रुप्स मौजूद हैं जी, पॉलिटिशियंस हैं, पॉलिटिक्स करते करते फंस गए हैं। वो हम खड़े हो गए बहुत अरसा पहले, हमारे साथ के कितने दोस्त हैं वो फंसे हुए हैं वहाँ पे, चले एमएनए बने हुए हैं, बैठे हुए हैं, पर्क्स एंड प्रिविलेजेस एंजॉय कर रहे हैं बैठ के। तो उनको आप कैसे मुल्क के लिए अपने साथ मिलाएं, क्या किस चीज़ के लिए? मुल्क के लिए। तो ये काम पॉलिटिकल पार्टीज़ का है। बहुत संजीदा नोट के ऊपर अगर कोशिश करें तो की जा सकती है, व्हाई नॉट। नहीं तो इसका आउटफॉल जो आपके सामने आ रहा है, अगर हम बात करते हैं कि एक ये हुकूमत जो है, जो सूबाई हुकूमत अगर हम बात करते हैं, महवर पीटीआई का इसको समझा जाता है, आपके ख्याल में कि इनके साथ निगोशिएशंस की जा सकती हैं किसी मामले पे, जो कि वो हमेशा बार बार कहते हैं हम उनसे करेंगे, यानी कि वो बानी का लफ्ज़ इस्तेमाल करके कहते हैं कि जो ताकत में है, यानी कि उनका इशारा एस्टेब्लिशमेंट की जानिब होता है। देखिए, केपी का इसको भूल जाएं कि वो ये सारे बयानात हैं जो देते हैं, ही प्लेज वेल, बहुत अच्छा खेलता है वो, वी नो, पल्स जानता है ना इस पार्टी की। केपी एक बयान देते हैं फिर सीएम जाके केपी में मेरे से एक दोस्त ने इसी तरह पूछा टीवी पे, उन्होंने कहा कि आप क्या समझते हैं तब्दीली आनी चाहिए केपी में? मैंने कहा लाजमी आनी चाहिए। 18 से 20 वोट हैं, लेकिन इधर से उधर हो लेकिन अगर एक अली अमीन को हटा के दूसरा अली अमीन लेके आना है तो नहीं आनी चाहिए। लेट देम फेस व्हाट दे हैव। दो धड़े तो सामने आ गए ना, जुनेद अकबर खान का और इसका, तो आपस में क्लैश सामने आ गया। लेट केपी फेस। मेरे अपने जिले के अंदर अभी हमें दोस्त कहते हैं ना कि जी आप आए बैठे लोगों के साथ मसाइल हम करें, हम कहते हैं ना, जो इश्क कमाया है ना तुम लोगों ने, जो वोट दिया, नक द कोका था ना वो, नक दे कोके के ऊपर जो नाचियो, अभी एक दफा अपने उस चीज को पूरा करो, ताकि जब तुम एक दफा उनसे रज जाओगे फिर तुम्हें हम नजर आएंगे। हमारी तुम्हें बातें कहाँ समझ आती हैं? आप टेक्निकल जबान में कह रहे हैं कि इनको अपने वेट पे ही गिरने दें। नहीं, हो गई यही। अब बेहतर यही है कि इनको एक दफा रजने दें, लेकिन अगर कोई तब्दीली लाते हैं तो फिर ऐसी लाएं जैसे पंजाब में लाए, विद इन द पार्टी हो फिर। जो मर्जी। हाँ, विद इन द पार्टी आपने तो मैंने नहीं लाया, ये तो नहीं, विद इन द पार्टी तो ये उनका इशू है ना। अच्छा। और वो कभी भी नहीं लाएगा। विद इन द पार्टी किसने देनी? ना खेलेंगे ना खेलने देंगे। अली अमीन गंडापुर कभी भी ये नहीं होने देगा। विद इन द पार्टी तब्दीली लाने के लिए करना पड़ेगा इमरान को। इमरान कभी भी अली अमीन को तब्दील नहीं करेगा, क्योंकि अली अमीन की और इमरान की मिसेस की ऐसे मिले हुए हैं, वो उनको हिस्से पहुंच रहे हैं, वो कभी भी तब्दील नहीं करेगा अली अमीन को। हाँ, दूसरी पार्टी नून है, पीपीपी है, मौलाना है, एएनपी है, ये कहते हैं कि जी हमने केपी बचाना है, इनका काम बनता है ना केपी बचाना। अगर ये किसी तब्दीली के लिए कोशिश करते हैं तो फिर इनके पास सिर्फ एक हल है कि फिर आप हैदर होती जैसे बंदे को या किसी ऐसे आदमी को कि जो केपी को संभाल ले आके, सीजन पॉलिटिशियन हो जो। सीजनड तो यहाँ पे सीजन नहीं तो काम किए हुए सीजन पॉलिटिशियन का हमें पॉलिटिकल एक्सीलेंस हमारे पास नहीं है। मोस्ट सीजनड विल डू अ थिंग जो कि लिखे पढ़े में भी कहीं नहीं होती। बेटे अगर आते हैं हाँ, इस तारीख के अंदर वो कमान लेते हैं, तो आपको क्या लगता है कि वो गिरफ्तार हो जाएंगे? कौन? उनके दो बेटे साहबजादे बानी। नहीं, देखें, उसके सबसे पहले हमारा उसके ऊपर मौक़िफ़ क्या होना चाहिए? कासिम और सलमान दोनों ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर हैं, वीजा लेकर आएंगे, ठीक है जी, वो पाकिस्तानी पासपोर्ट होल्डर नहीं है। क्या उनको अपने बाप से मिलने का हक है? 100% है। ह्यूमन राइट्स के तहत भी, बेटों के तहत भी उनको बिल्कुल तहरीक में अगर आए तो। अब जब वो आते हैं यहाँ पे, उनको गवर्नमेंट फैसिलिटेट करे, मिलाए। लेकिन अगर कोई भी किसी भी नेगेटिविटी का हिस्सा बनता है, चाहे ब्रिटिश है चाहे अमेरिकन जो है, पाकिस्तान के कवानीन के खिलाफ जाता है, उसको आप उसके साथ कवानीन के मुताबिक डील करें। दैट्स ऑल। ओके, थैंक यू वेरी मच। खुरम रोकड़ी साहब आते हैं, हजार दफा है वो। थैंक यू वेरी मच खुरम रोकड़ी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, हालात और वाक़यात के हिसाब से पाकिस्तान के मौरूज़ी सियासत के अंदर क्या होने वाला है और क्या होगा, कुछ उस पर गुफ्तगू की गई, आपने नोट किया होगा। डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ें जो आने वाला वक्त बताएगा। मैं चाहूँगा यहाँ पे ब्रेक, उसके बाद दोबारा मिलते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में। प्रोग्राम में इस वक्त हमारे साथ इस हिस्से में शामिल हैं जावेद राना साहब, माहिर हैं बैनुल अक़वामी अमूर के हवाले से, एक नोन फिगर हैं। जनाब खुश आमदीद कहते हैं जावेद साहब आपको। जावेद साहब, इस वक्त हम आलमी सियासत के अंदर अमरीका, रूस और चीन आमने सामने देख रहे हैं, दूसरी तरफ ईरान, इसराइल और फिर पाकिस्तान के साथ फिर हम देख रहे हैं कि LOC पे गोलाबारी और तमाम इस तरह का सिलसिला, जो कि खबरें आ रही हैं कि भारत शायद दोबारा कोई वेंचर करने के चक्करों में है। आपको ये तमाम चीज़ों को किस तरह आप फोकस करेंगे? ख़ास तौर पर गल्फ़ की सिचुएशन को देखें, फिर अमेरिका की तरफ से चीन को भी धमकी दी जाती है, ताइवान के हवाले से, यूक्रेन के हवाले से रशिया को धमकी दी जाती है, क्या नज़र आ रहा है आपको? देखें, जो बड़ी ब्रॉडर पिक्चर है, अगर किसी का ये ख्याल है कि इसराइल ईरान के ऊपर हमला कर देगा या हिंदुस्तान पाकिस्तान के ऊपर हमला कर देगा, ख़ास तौर पे जो हिंदुस्तान पाकिस्तान के ऊपर हमला कर देगा, मेरी नज़र में इसकी पॉसिबिलिटी 0+0 है। अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि ऐसी ख़बरें क्यों फैलाई जा रही हैं कि जो हिंदुस्तान पाकिस्तान पे हमला कर देगा। मैं ऐसी वीडियोस देख चुका हूँ जिसमें हत्ता कि यहाँ का तक कहा जा रहा है कि इसराइल जो है हिंदुस्तान के साथ मिलकर पाकिस्तान पे हमला कर देगा। नेतन्याहू की वीडियोस को जो है मैनिपुलेट किया गया है, उसकी ऑडियो को डॉक्टर किया गया है, एडिट किया गया है। तो एक डीफेक से एक नहीं, इतना डीफेक भी नहीं है, वो साफ नज़र आ रहा है। अब वो एक्चुअली बड़े सिस्टमेटिक तरीके से पाकिस्तान के अंदर जो हिंदुस्तान का, जिसे कहते हैं ना कि हमला होने वाला है, किसी वक्त भी कर सकता है, उन जो धमकियाँ हैं उसको, जिसे हम अंग्रेज़ी में कहते हैं ना, एम्पलीफाई किया जा रहा है सियासी मकासद के लिए। इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर की जो सूरत हाल जो मैंने थोड़ी बहुत मॉनिटर की है, उसके अंदर जो मुझे क्लियरली चीज़ें नज़र आ रही हैं, वो उसके मुताबिक हिंदुस्तान इस वक्त बहुत बड़े सदमे में है। वो अपनी क्लैरिफिकेशंस दे रहे हैं। जी देखिए, ये चीन की वजह से पाकिस्तान जो है, चीन और तुर्की की वजह से हो गया, ये हो गया, वो हो गया। अभी ऐसी जिसे कहते हैं ना कि ऑफ शूट इशूज़ के ऊपर वो हाईलाइट कर रहे हैं। हिंदुस्तान इस पोजीशन में है ही नहीं कि पाकिस्तान के ऊपर अभी तक तो वो अपनी एक्सप्लेनेशन से ही बाहर नहीं निकले। मेरा ख्याल ये है कि हिंदुस्तान काफ़ी साल लेगा इस बात का फैसला करने में कि पाकिस्तान के ऊपर कोई दोबारा इस किस्म की कार्रवाई की जाए। अब पाकिस्तान के अंदर क्या किसके सियासी मकासद हैं, इसके ऊपर मेरा ख्याल अवामुल नास को पता है और मैं जानबूझ के कमेंट नहीं करूँगा। अच्छा, दूसरा जो आलमी सियासत में मैंने ट्रम्प साहब के बयानात की बात की और आलमी ग्लोबल पॉलिटिक्स की बात आ रही है। कहा जा रहा है कि शायद कोई तीसरी जंग अजीम के छिड़ने का खदशा पैदा हो गया है। धमकी दी गई है कि यूक्रेन में दाखिल हुई रशिया की फ़ौज तो मॉस्को को उड़ा दिया जाएगा, या ताइवान के ऊपर छेड़छाड़ की गई तो चीन के ऊपर हमला कर दिया जाएगा। आपको क्या लगता है कि ये सारी इस तरह की जो बातें फैलाने की कोशिश की जा रही है, जिस तरह भी पाकिस्तान और इंडिया के तनाजुर में आपने बात की, इसके पीछे क्या मकासद हो सकते हैं? देखिए, वो सीन ज़रा मुख्तलिफ है। वो सीन ये है कि रशिया ने ख़ुद इस किस्म की धमकियाँ दी हैं माजी में, जिसमें कहा गया है कि देखें, यूरोप जो है अगर बाज नहीं आया तो ये तीसरी आलमी जंग हो सकती है। डोनाल्ड ट्रंप हालिया अटैक जो है यूक्रेन पे रशिया, डोनाल्ड ट्रंप ने भी इस किस्म का कई दफ़ा इजहार किया कि देखें, अगर हमने यूक्रेन को पे सीज़ फायर ना किया, कोई पीस इनिशिएटिव ना लिया गया, तो दुनिया जो है वो तीसरी जंग अजीम की तरफ जा सकती है। वहाँ की सूरत हाल मुख्तलिफ है। यूरोप पिट गया है और रशिया का जो सदर है पुतिन, वो बहुत ज़्यादा मैच्योर है। उसने, आप देख रहे हैं, गुज़श्ता 25 सालों से वो इक़्तिदार में है और उसने सारे जो अमेरिकन लीडर्स हैं सबको वो देख चुका है। तो उसने बुनियादी तौर पे, डोनाल्ड ट्रंप ऑलरेडी एक अहमक शख्स है, उसको मज़ीद वो बेवकूफ़ बना रहे हैं, उलझा रहा है। और वो कहता है, अच्छा जी, जिस तरह उसने डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि देखें, ये पुतिन से जब भी बात होती है टेलीफोन पे तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन उसके बाद वो जो करता है वो हमारी समझ में नहीं आता, वो अपना एजेंडा ले रहा है। देखिए, पुतिन का एजेंडा ये है, उसको जो नज़र आ रहा है कि देखिए, अमेरिका इस पोजीशन में नहीं है, डोनाल्ड ट्रंप जो है कोई नई जंग नहीं छेड़ेगा, और उसने आज आके अभी जो कहानी है, फ्रस्ट्रेशन में थोड़ी बहुत वेपन्स की सप्लाईज दोबारा शुरू कर दी है, इंटेलिजेंस शेयरिंग जो है वो दोबारा शुरू हो गई है, और बाकी इससे ज़्यादा डोनाल्ड ट्रंप करने वाला नहीं है। और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इस चक्कर में किसी तरह नोबेल पीस प्राइज़ जीत जाए
وہ اگر کوئی جنگ شروع کرے گا تو اس کے اوپر ظاہر ہے اس قسم کے پھر الزامات لگیں گے. جہاں رہا مسئلہ ایران کا کہ ایران کے اوپر سے انہیں کیوں شروع کی, تو آپ کو پتہ ہے کہ یہودی لابی جو ہے وہ امریکہ کے اندر اتنی اسٹرانگ ہے, اس کو تو کان پکڑ کے بٹھایا گیا, اس کو ایک درمیانہ رستہ نکالا گیا. جی دیکھیے ہم لمیٹڈ سٹرائکس کرتے ہیں. میرا نہیں خیال کہ فوری طور پہ کوئی تیسری عالمی جنگ جو ہے وہ شروع ہونے والی ہے. یہ اس قسم کی دھمکی امیز جو بیانات ہیں یہ آتے رہیں گے. یہ اب لوگ اتنے زیادہ ڈی سینسٹائز ہو چکے ہیں کہ لوگ ان بیانات کو زیادہ سنجیدگی سے لیتے بھی نہیں. اچھا دوسرے اس میں اگر ہم بات کرتے ہیں ایران کی جوہری تنصیبات کی تباہی کے حوالے سے بڑے مفصل انداز میں بیانات اور اس کی تصویریں دکھائی گئیں. جو کچھ وہ تو ہم دیکھ رہے تھے کہ جو پلانٹ کی تھی بھی نہیں تصویریں, وہ تو بم کی افادیت کے لیے جو ان کے ایکسپیریمنٹس تھے ان کی تصویریں دکھائی گئی تھیں. ایران نے تو صاف کہا ہے کہ ہماری تنصیبات اور ہمارے پاس جو نیوکلیئر کے جو چیزیں تھیں وہ محفوظ ہیں اور ہم اس کو دوبارہ شروع کرنے میں ڈیلے ہو سکتا ہے لیکن ہم شروع کریں گے. آپ کو لگتا ہے کہ دوبارہ کوئی اس طرح کا وینچر امریکہ کرے گا اسرائیل کے ساتھ مل کے؟ دیکھیں بڑی کامن سینس کی بات ہے. 300 فٹ جو ہے نیچے تھی ایران کی جو نیوکل انسٹالیشنز, یہ 60 فٹ سے زیادہ نیچے جا نہیں سکتا تھا. اور یہ جو دوسرے لفظوں میں 80 میٹر تھی, 60 میٹر سے زیادہ 80 میٹر کا مطلب کہ 300 فٹ کے لگ بھگ. تو اب جو اس نے B-52 بمبر چلائے ہیں امریکہ نے, وہ کوئی زیادہ سے زیادہ 60 میٹر تک چلے گئے. جو اسرائیل نے بمبنگ کی تھی وہ کوئی 6 میٹر سے زیادہ نہیں تھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کی جو وہاں پہ نقصان ضرور ہوا ہے, لیکن اور پھر دوسری بات یہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے بیسیکلی ہی پلیز آن آل سائڈس. ایران کو پہلے انفارم کر دیا کہ ہم آپ کی نیوکل انسٹالیشنز کو ایک دن پہلے شاید خالی بھی کیا گیا اس کو. تصویریں بھی ایران نے جو 60 لیول کے اوپر یورینیم کی انرچمنٹ ہوئی تھی 400 kg, اس کو وہ لے گئے باہر, اور 400 کلو گرام جو باہر لے گئے. جو سینٹریفیوج بھی ہیں وہ بھی پروبلی اٹھا کے وہ لے گئے ہیں, کیونکہ اس میں درجنوں جو گاڑیاں جو ہیں وہ ایران کی نیوکل انسٹالیشنز کے اوپر دیکھی گئی ہیں. تو ان کا جو انہوں نے بائی اینڈ لارج اس کو انٹیکٹ کر لیا ہے. یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ڈیلے ہو جائے گا لیکن مکمل طور پہ تباہ نہیں ہوگا. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ایران سرٹنلی نیوکلیر اپنا بم بنائے گا. حقیقت یہی ہے کہ جس بھی ملک کے پاس نیوکلیر بم نہیں ہے وہ ولنریبل ہے, وہ اس کے اوپر کسی وقت بھی امریکہ حملہ کر دے گا یا اسرائیل حملہ کر دے گا. جو موجودہ صورتحال ہے, کوئی بھی خاص طور پہ جو مسلمان ممالک ہیں, آپ نے دیکھا کہ عراق کے ساتھ کیا ہوا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بچایا. پاکستان میں کتنی دفعہ ان دونوں نے, اسرائیل نے اور ہندوستان نے کوشش کی, سم اور ادر وہ کامیاب نہیں ہو سکے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو براڈر پکچر ہے, جس ملک کے پاس نیوکلیر جوہری ہتھیار موجود ہیں وہ محفوظ ہے. آپ یاد کریں کہ 9/11 کے بعد جو اصل پلان تھا امریکہ کا, اس کے تحت پاکستان کو بھی ختم کرنا تھا. اب وہ اس لیے ختم نہیں کر سکے کہ ان کی جو حالانکہ ان کا یہ بھی دعویٰ تھا کہ ہمیں پتہ ہے پاکستان کے نیوکلیر وار ہیڈز کہاں چھپائے گئے, لیکن ان کا جو اوور آل انٹیلیجنس جب آئی تو انہوں نے کہا جی کہ دیکھیں جی 95% تو ہمیں پتہ ہے لیکن 5% کا پتہ نہیں, یہ ہو سکتا ہے پاکستانی ہمارے اوپر یہ بم نہ چلا دیں, تو بہتر یہ ان کو ساتھ لے لیں. اس چکر میں ہمیں ساتھ لے لیا گیا اور ہمارے 70-80 ہزار آج لوگ اگر شہید ہو گئے ہیں پاکستان کے اندر. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ ہم نے امریکن جنگ کا ساتھ جو وار آن ٹیرر کے حوالے سے وار فار ٹیرر بنائی گئی, وہ ساری پالیسی جو تھی وہ ہمیں اس کا نقصان بھی اٹھانا پڑا. مجھے جاوید صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اس وقت اگر ہم بات کرتے ہیں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی پالیٹکس کے حوالے سے اور جس طرح کے بیانات اور جس طرح کی سیاست عالمی سطح پہ وہ کر رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ امریکہ کے لیے یہ نقصان دہ ہے یا پھر یہ امریکہ کے اندر جو معیشت کی بہتری ہے اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں؟ دیکھیں امریکہ اسپیشلی آن ٹیرف سائڈ, جو ٹیرف امریکہ کی جو ہے نا کہ فطرتی موت واقع ہو رہی ہے. آج کوئی بھی امریکہ کو سپر پاور نہیں سمجھتا. آج لوگ یہ کہتے ہیں کہ 3 بڑی طاقتیں ہیں, چین ہے, رشیا ہے اور امریکہ ہے. تو جس طرح اس نے انریلسٹکلی غیر حقیقت پسندانہ جو ٹیرفس لگائے ہیں سارے فارن کنٹریز کے اوپر, وہ شو کرتا ہے کہ ایکچولی جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ یہ چاہ رہا ہے کہ اس کی جو انڈسٹری ہے وہ کسی طرح دوبارہ 60s کے لیول کے اوپر آ جائے. اس وقت جو بہت بڑا سورس آف ریونیو ہے امریکہ کا ایکسپورٹ میں, وہ ان کا سروسز سیکٹرز ہے. اب جہاں تک انڈسٹری ہے, مینوفیکچرنگ ہے, وہ چائنا لے چکا ہے. چائنا بہت زیادہ ڈومینیٹ گرپ کر چکا ہے. اور اس لیے جو ابھی سینکشنز جتنی بھی لگائی جا رہی ہیں یا ٹیرفس لگائے جا رہے ہیں, اس کا کوئی خاطر خواہ فرق نہیں پڑے گا آنے والے سالوں میں. ڈونلڈ ٹرمپ نہیں چاہتا کہ وہ جنگوں میں انگیج ہو.
لیکن اس کا مسئلہ بنیادی طور پہ یہودی لابی ہے. یہودی لابی کے بارے میں آپ نے خبریں پڑھی ہوں گی کہ ابھی جو نئی صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے اس میں جو جوش لابی ہے وہ آہستہ آہستہ کمزور ہونا شروع ہو گئی ہے. ان کے جتنے بھی ٹیکٹکس تھے پبلک ریزنٹمنٹ بہت زیادہ ہو گئی ہے. آپ دیکھیں کہ نیو یارک کے اندر ان کا جو آنے والا میئر ہے پروبلی وہ مسلمان ہوگا اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ پرو فلسطینین سینٹیمنٹس کو کیپچر کر رہا ہے. دوسرا آپ نے دیکھا ہوگا جیفری ایپسٹین کی جو نئی ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس کی جو فائلز کے حوالے میں کہ جس طرح وہ ایکچولی جیفری ایپسٹین کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے انڈر ٹین ایج گرلز جو ہیں ان کی سیکشولی ان کو ایکسپلائٹ کیا اور جتنے بڑے سیاستدان تھے خاص طور پہ امریکہ کے اور یورپین ان سب کو مین ہنٹ جو امریکہ کا شہر ہے وہاں پہ بہت بڑا ایک فارم تھا جہاں پہ ان کو بلایا گیا, ان کی خفیہ ویڈیوز بنائی گئیں. ان ویڈیوز کے نتیجے میں ابھی آپ کو جو نظر آ رہا ہے کہ لوگ یہ جو جینوسائیڈ ہو رہا ہے غزہ پہ کیوں نہیں بول رہے, یورپین لیڈرز کیوں نہیں بول رہے, ڈونلڈ ٹرمپ اتنا کیوں ساتھ دے رہا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ وہ ویڈیوز ہے. اب ہوا یہ ہے کہ جو امریکہ کا اٹرنی جنرل ہے اس نے کچھ عرصہ پہلے کہا کہ دیکھیں ہمارے پاس آپ کے کسی نے سوال پوچھا کہ کیا جو ایپسٹین فائلز ہیں وہ اس کا کیا سٹیٹس ہے, تو اس نے کہا ہم اس کو ریویو کر رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کو ساتھ بٹایا, پریس کانفرنس میں کہا کہ دیکھیں جی یہ آپ بالکل غلط, آپ بتائیں گے کہ اس کا کیا مطلب ہے. اس نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہمارے پاس فائلز میں کچھ بھی نہیں, مطلب یہ ہے کہ ان کے پاس پورا ڈیٹا موجود ہے اور کس کس کی ویڈیوز ہیں. اب جو نئی انفارمیشن آ رہی ہے کہ جو ایہود براک یہ اسرائیل کا وزیر اعظم رہا ہے ایک دفعہ اور یہ ایہود براک جی بالکل اس کا وزیر دفاع بھی رہا ہے, اس نے 4 سالوں میں 36 دفعہ مین ہنٹ کا دورہ کیا, وہاں پہ کوئی فیس نقاب کے ساتھ گیا, خفیہ طور پہ گیا, اور اب پتہ چلا ہے کہ جیفری ایپسٹین کے پیچھے اسرائیل کی موساد ایجنسی تھی اور وہ ساری چیزوں کو کنٹرول کر رہی تھی. اب جو کچھ سینئر جرنلسٹ ہیں امریکہ کے اندر وہ اس کے اوپر شور ڈال رہے ہیں کہ آپ امریکہ جو ہے وہ اسرائیل جو ہے وہ امریکہ کو کنٹرول کر رہا ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ اس کے پیچھے وہی ساری وجوہات ہیں. اب جو مستقبل قریب میں میرا خیال ہے کہ جیوش لابی جو ہے وہ ان کا انفلوئنس میری نظر میں کم ہوتا ہوا مجھے نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ جاوید رانا صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے لیکن بات یہی آتی ہے کہ عالمی سیاست کے ساتھ پاکستان کے اندر موجودہ حالات جو ہیں اس کو دیکھنا بھی لازمی ہوتا ہے کہ ایک مضبوط قوم جو ہے وہ ہمیشہ اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے, اپنے دفاع کے لیے کھڑی ہوتی ہے اور ہمیں ہر طرح کی ممکنہ صورتحال کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. میں چاہوں گا آپ سے اجازت, اللہ نے کے بعد.